कहानी सेंट्रल ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नए आने वाली वीडियो के लिए घंटी के निशान को दबाएं। नाई के छोटे भाई की कहानी। ऐ अमीरुल मोमिनीन, मेरा छोटा भाई जिसके दोनों होंठ कटे हुए थे, फकीर था। एक रोज वो भीख मांगने के लिए निकला ताकि वो भूखे मारे मार ना जाए। उसने एक गली में एक खूबसूरत मकान देखा जिसकी बैठक बहुत कुशादा और बुलंद थी और दरवाजे पर तो बहुत नौकर चाकर थे और एक काम जारी किए जा रहे थे। मेरे भाई ने एक शख्स से पूछा जो वहां खड़ा हुआ था, ये किसका मकान है? उसने कहा कि एक बड़मकी का है। ये सुनकर मेरा भाई दरबानों के पास गया और उनसे सवाल किया। उन्होंने कहा कि अंदर जा, जो जो तू चाहेगा हमारा हक तुझे देगा। अब वो बैठक में दाखिल हो गया और थोड़ी दूर चलने के बाद एक हवेली देखी जो इंतहा दर्जे की खुशनुमा और खूबसूरत थी और इसके बीच में एक बाग था। ऐसा बाग उसने अपनी जिंदगी में कभी ना देखा था। हवेली में मारमार का फर्श था, ऊपर पर्दे पड़े हुए थे। मेरा भाई ये देखकर दंग रह गया। उसकी समझ में ना आया कि किधर जाए। आखिरकार वो मकान के सदर की तरफ बढ़ा। वहां उसने एक शख्स को देखा जिसका चेहरा हसीन था, दाढ़ी बहुत खूबसूरत थी। जब उसने मेरे भाई को देखा तो उठ खड़ा हुआ और कहा कि मरहबा, और उसकी मिजाज पुरसी की। उसने जवाब दिया कि मैं मुहताज हूँ। जब उसने मेरे भाई को ये कहते सुना तो निहायत गमगीन हुआ और उसने अपने कपड़ों की तरफ हाथ बढ़ाए, उनको फाड़ने लगा और कहा कि जिस शहर में मैं हूँ इसमें तू भूखा रहे, ये मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये कहकर उसने उसे हर किस्म की मदद देने का वादा किया और कहने लगा कि तुझे मेरे साथ खाना खाना होगा। मेरे भाई ने जवाब दिया कि ऐ मेरे आका, मुझ में अब सब्र की ताकत नहीं है, मैं बेहद भूखा हूँ। अब उसने गुलाम को आवाज दी कि तश्त तोड़ लोटा ला और कहने लगा कि ऐ मेरे मेहमान, आगे आ और अपने हाथ धो। मेरा भाई हाथ धोने के लिए उठा, लेकिन ना तो उसे कोई तश्त नजर आया था ना लोटा, मगर मेजबान अपने हाथ इस तरह से हिला रहा था कि गोया वो हाथ धो रहा हो। इसके बाद उसने आवाज दी कि दस्तरखान बिछाओ, लेकिन मेरे भाई ने कुछ ना देखा। अब उसने मेरे भाई से कहा कि बिस्मिल्लाह, ये खाना खा और तकल्लुफ मत कर। और उसने अपने हाथ इस तरह से चलाए कि गोया कि वो खाना खा रहा है। वो शख्स मेरे भाई से कहता जाता था कि खा और देख के ये रोटी कैसी सफेद और खूबसूरत है, लेकिन मेरे भाई को तो कोई चीज दिखाई ना देती थी। अब मेरे भाई ने अपने दिल में कहा कि ऐसा मालूम होता है जो लोगों के साथ मजाक करता है, ये शख्स तो मुझे ऐसा ही लग रहा है। इस शख्स की तरफ मुखातब होकर कहा कि ऐ मेरे आका, मैंने तमाम उम्र ना ही से ज्यादा खूबसूरत सफेद रोटी देखी है और ना ही से ज्यादा मजेदार खाई है। उसने कहा कि ये रोटी एक कनीज ने पकाई है जिसको मैंने 500 दिनार में खरीदा है। अब उसने आवाज दी कि ऐ गुलाम, हरीसा ला जो बेहतरीन खाना है, मगर इसमें बहुत सारा रोगन डाल लाइयो। और मेरे भाई से कहने लगा कि ऐ मेरे मेहमान, खुदा की कसम, सच सच कह कि तूने इस हरीसे से बेहतर कभी खाया है? तुझे मेरी जान की कसम, खाओ, तकल्लुफ मत कर। फिर उसने गुलाम से कहा कि सकबार चला जो मोटे बेड़ों का बना हुआ है, और मेरे भाई से कहा कि ऐ मेरे मेहमान, खा, क्योंकि तू भूखा है और तुझे इसकी जरूरत है। और वो अपने जबड़े चिल्ला रहा है और चबा रहा है। वो शख्स इस तरह से एक खाने के बाद दूसरा मंगवाता और कोई चीज ना आती, मगर वो मेरे भाई से कहता कि खा। अब उसने फिर गुलाम को आवाज दी कि चूजे ला जिनके अंदर पिस्ते बड़े हुए हैं, और मेरे भाई से कहा कि तेरी जान की कसम है मेरे मेहमान, इन चूजों को मैंने पिस्ते खिलाकर मोटा किया है, खा, क्योंकि ऐसी चीज तो तूने कभी नहीं खाई होगी। मेरे भाई ने कहा कि ऐ मेरे आका, इसका क्या कहना। अब वो अपने हाथ को मेरे भाई के मुंह की तरह से इस तरह बढ़ाने लगा गोया कि वो इसके मुंह में लुकमा दे रहा है। वो तमाम खानों का शुमार इनकी तारीफें करता जाता था, लेकिन मेरा भाई भूखा था और इसकी भूख बढ़ती जाती थी। इसे तमन्ना थी कि काश जू की रोटी ही मिल जाए। उसने कहा कि इन खानों के मसालों से बेहतर कभी तूने देखा है? मेरे भाई ने जवाब दिया कि ऐ मेरे आका, कभी नहीं। उसने कहा कि खूब खा और तकल्लुफ मत कर। मेरे भाई ने कहा कि अब मेरा पेट बढ़ गया है। इस पर इस शख्स ने आवाज दी कि इन खाने को बढ़ाओ और मीठा ले आओ। और मेरे भाई ने कहा कि ये खाना खा क्योंकि ये बहुत नफीस है, और ये मीठे टुकड़े खा, तुझे मेरी जान की कसम, ले इसे खा,
قبل اس کے کہ اس کا شیرہ بیٹھ جائے۔ میرے بھائی نے کہا کہ اے میرے آقا، خدا تیرا سایہ میرے سر کے اوپر رکھے، اور وہ میٹھے ٹکڑوں مشک کی زیادتی کے متعلق پوچھنے لگا۔ اس نے جواب دیا کہ میں اس کا عادی ہوں، میرے لیے ہر میٹھے ٹکڑے میں سے ایک مشکال مشک اور آدھا مشکال عنبر ڈالا جاتا ہے۔ یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور میرا بھائی سر اور منہ ہلاتا جاتا اور جبروں سے کھیلتا جاتا تھا۔ اب اس نے میرے بھائی سے کہا کہ یہ بادام کھا اور تکلف مت کر۔ میرے بھائی نے جواب دیا کہ میں سیر ہو گیا ہوں، اب میں زیادہ نہیں کھا سکتا۔ اس نے کہا کہ اے میرے مہمان، اگر کھا سکتا ہے تو کھا اور لطف اٹھا، مگر خدا کے لیے بھوکا مت رہ۔ میرے بھائی نے کہا اے میرے آقا، جس نے اتنے قسم قسم کے کھانے کھائے ہوں وہ کیوں کر بھوکا رہ سکتا ہے؟ میرا بھائی سوچنے لگا۔ اس نے اپنے دل میں کہا کہ اب میں ایسی بات کرتا ہوں کہ وہ ایسی حرکتوں سے توبہ کر لے۔ اب اس شخص نے کہا کہ ہمارے لیے شراب لاؤ، اور لوگوں نے اپنے ہاتھ ہوا میں ہلائے یہاں تک کہ گویا وہ شراب لائے، اور اس نے اپنے میرے بھائی کو پیالہ دے کر کہا کہ اے میرے آقا، اس کی خوشبو بہت اچھی ہے، لیکن مجھے 20 سالہ پرانی نیند پینے کی عادت ہے۔ اس شخص نے جواب دیا کہ میں تجھ سے شرط لگاتا ہوں کہ تو اس کا ایک گھونٹ بھی پی نہیں سکتا۔ میرے بھائی نے جواب دیا کہ اے میرے آقا، تیرا احسان ہوگا، اور اپنے ہاتھوں کو اس طرح سے جنبش دی کہ گویا وہ پی رہا ہے، اور کہا کہ جامع صحت اب مکان کے مالک نے بھی اپنے ہاتھوں کے اشارے سے پی اور ایک دوسرا پیالہ میرے بھائی کو دیا۔ اس نے وہ بھی پی لیا اور ظاہر کیا کہ گویا بدمست ہو گیا ہے۔ اب میرے بھائی نے اسے غافل پا کر اس کا ہاتھ اوپر اٹھایا یہاں تک کہ اس کی بغل سفید سفید دکھائی دینے لگی، اور اس کی گردن پر اس زور سے تھپڑ مارا کہ سارا مکان گونج اٹھا، اور پھر دوسرا تھپڑ لگایا۔ اس شخص نے کہا کہ اے کمینے، یہ کیا؟ میرے بھائی نے جواب دیا کہ اے میرے آقا، میں تیرا غلام ہوں، تو نے اس پر مہربانی کی اور اپنے گھر میں آنے دیا اور اسے کھانا کھلایا اور پرانی شراب پلائی۔ وہ تیری خدمت میں گستاخ ہو گیا، لیکن تو اس بات سے آ رہا ہے کہ اس نادانی کا بدلہ لے اور اس کا گناہ معاف کر۔ جب اس نے میرے بھائی کی باتیں سنی تو بڑے زور زور سے ہنسا اور کہنے لگا کہ میں ایک مدت سے لوگوں کے ساتھ مذاق کرتا ہوں اور اپنے دوستوں کی ہنسی اڑاتا ہوں، لیکن سوائے تیرے میں نے کسی میں اتنا استقلال نہ پایا، نہ اتنی سمجھ کہ وہ میری بات میں شریک ہو سکے۔ میں نے تجھے معاف کیا اور تجھے میں واقعی ہم پیالہ اور ہم نوالا بناتا ہوں، تو میرا ساتھ کبھی نہ چھوڑیو۔ اب اس نے وہی طرح طرح کے کھانے منگوائے جس کا ذکر کیا جا چکا ہے۔ اس نے اور میرے بھائی نے خوب پیٹ بھر کر کھایا۔ اس کے بعد وہ وہاں سے اٹھ کر میں نوشی کے کمرے میں گئے، دیکھا کہ وہاں چاند کی طرح سے حسین کنیزیں ہیں جو طرح طرح کے باجوں پر طرح طرح کے گیت گا رہی ہیں۔ وہاں ان دونوں نے شراب پینی شروع کی یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو گئے۔ وہ شخص میرے بھائی کے ساتھ بہت منحوس ہو گیا، گویا دونوں بھائی بھائی تھے اور آپس میں بے حد محبت ہو گئی، اور اس نے میرے بھائی کو خلعت عطا کی۔ دوسرے روز صبح کو پھر وہی کھانا پینا شروع ہوا۔ ان کی یہ حالت 20 برس تک رہی۔ اس کے بعد وہ شخص فوت ہو گیا اور سلطان نے اس کا سارا مال جو کچھ میرے بھائی کے پاس تھا ضبط کر لیا۔ میرے بھائی سے یہاں تک مطالبہ کیا کہ وہ بالکل فقیر ہو گیا، اس کے پلے کچھ نہ رہا۔ اب میرا بھائی وہاں سے بھاگا، مگر راستے میں بدو نے اس پر حملہ کیا اور پکڑ کر اپنے قبیلے میں لے گئے۔ جس شخص نے اسے قید کیا تھا وہ اسے طرح طرح کی تکلیفیں دیتا اور کہتا تھا کہ فدیہ دے کر اپنی جان مجھ سے خرید لے ورنہ میں تجھے قتل کروا دوں گا، لیکن میرا بھائی رو کر جواب دیتا تھا کہ خدا کی قسم میرے پاس ایک ٹکا بھی نہیں ہے، مگر میں تیرا قیدی ہوں، تیرا جو چیز چاہے میرے ساتھ کر۔ اس پر بدو نے اسے ایک چھری نکال کر میرے بھائی کے دونوں ہونٹ کاٹ ڈالے اور زیادہ سختی سے مطالبہ کرنے لگا۔ اس بدو کی ایک حسین بیوی تھی اور جب وہ بدو باہر ہوتا تو وہ میرے بھائی کے ساتھ راز و نیاز کرتی، مگر وہ اسے روکتا تھا۔ لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ وہ میرے بھائی سے راز و نیاز کی باتیں کر رہی تھی اور میرا بھائی اٹھا اور اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرنے لگا۔ اتنے میں اس کا شوہر آ گیا اور اس نے میرے بھائی کو دیکھ کر کہا کہ تف ہو تجھ پر اے مردود، اب تو میری بیوی کو بھی خراب کرنا چاہتا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے ایک چھری نکالی اور میرے بھائی کو کھسی کر دیا۔ اسے اونٹ پر بٹھا کر ایک پہاڑ کے اوپر چھوڑایا۔ اتفاقاً بعض مسافر ادھر سے گزرے، انہوں نے اسے پہچانا، اسے کھانا پلایا اور مجھے اس کی خبر پہنچائی۔ میں وہاں گیا، اسے سواری پر بٹھا کر شہر میں لے آیا اور ضرورت کے موافق اس کے کھانے پینے کا انتظام کر دیا۔ اب اے امیر المومنین، میں تیری خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ مجھے ڈر تھا کہ بغیر تجھے خبر کیے کہیں میں واپس نہ چلا جاؤں، کیونکہ ایسا کرنا غلطی تھا۔ اب میرے ساتھ 6 بھائی ہیں اور ان کا کھانا پینا میرے ذمہ ہے۔ جب امیر المومنین نے میرا قصہ سنا، جو کچھ میں نے اپنے بھائیوں کے متعلق کہا تھا سنا، تو وہ ہنسا اور کہنے لگا، اے خاموش، تو سچ کہتا ہے، تو کم گو اور فضول باتیں نہیں کرتا، لیکن اب تو اس شہر سے نکل جا اور کہیں اور جا کر رہ۔ اور اس نے میرے شہر بدر ہونے کا فرمان جاری کر دیا۔ اب میں ملک اور اقلیم پھرتا رہا، یہاں تک کہ مجھے اس کی موت اور دوسرے شخص کے خلیفہ ہونے کی خبر ملی۔
मैं वापस शहर में आया और देखा कि मेरे सब भाई फौत हो चुके हैं और मेरा इस जवान से पाला पड़ा। मैंने इसके साथ बेहतरीन सलूक किया। अगर मैं बीच में ना पड़ता तो वो कत्ल हो चुका होता। वो मेरे ऊपर ऐसी बात का इल्जाम लगता है जो मुझ में नहीं है। ऐ लोगों, जो कुछ मेरी फजूल गोई के बारे में बयान किया जाता है झूठ है। इसी जवान की बदौलत मैं शहर ब शहर मारा मारा फिरा हूँ, यहाँ तक कि इस खिते में पहुंचा हूँ और तुम्हारे पास देखा। ऐ नेक मर्दूद, क्या ये मेरी मरवत की दलील नहीं है? अब दर्जी ने चीन के बादशाह से कहा कि जब हमने नाई का किस्सा सुना और इसकी फजूल गोई का इल्म हुआ और ये कि इसने जवान के साथ क्या जुल्म किया है, तो हमने इसे पकड़कर कैद कर दिया और आराम से बैठकर खाया पिया। असर की अजान के बाद दावत खत्म हुई तो मैं वहां से रवाना होकर घर आया। देखा कि मेरी बीवी नाक मुंह चुराए बैठी है। मुझे देखकर उसने कहा कि तू अपने दोस्तों के साथ मजे उड़ाता है और मैं घर में गमगीन बैठी हूँ। अगर तू मेरी तबीयत बहलाने बाहर ले चलेगा तो मैं तुझे छोड़ दूंगी और हमारी जुदाई का यही सबब होगा। ये सुनकर मैं उसे लेकर बाहर आ गया। ईशा के वक्त तक सैर तमाशे में मशगूल रहा। जब हम लौटे तो हमें ये कुबड़ा मिला। वो नशे में चूर था और ये दो इशार पढ़ रहा था। जाम भी साफ है, शराब भी, दोनों एक दूसरे से मुशाबा है। इसलिए बड़ी मुश्किल का सामना है, क्योंकि कभी ऐसा मालूम होता है कि शराब ही शराब है और प्याला नदार्द है, कभी ऐसा मालूम होता है कि प्याला ही प्याला है और शराब नदार्द है। मैंने उसे दावत दी और तली हुई मछली खरीद कर लाया। हम सब खाने बैठ गए। मेरी बीवी ने एक नवाले में एक टुकड़ा मछली का रख कर उसके मुंह में ठूंस दिया और उसका मुंह बंद कर दिया और वो मर गया। अब मैं इसे लाद कर ले गया और चलाकी से उसे यहूदी तबीब के घर डाल आया। यहूदी चलाकी से खानसमा के घर और खानसमा चलाकी से ईसाई दलाल के रास्ते में डाल आया। ये है मेरा कुल माजरा। और क्या ये कुबरे के किस्से से ज्यादा अजीब नहीं है? जब चीन के बादशाह ने यह किस्सा सुना तो मारे खुशी के वो सर हिलाने लगा और ताज्जुब से कहने लगा, जो माजरा इस जवान और फजूल गो नाई के दरमियान पेश आया है ना, वो इस झूठे कुबरे से ज्यादा अच्छा और दिलखुश कुन है। ये कहकर बादशाह ने अपने चंद हाजियों को हुक्म दिया कि इस दर्जी के साथ जाओ, नाई को कैद खाने से निकालकर मेरी खिदमत में हाजिर करो, क्योंकि मैं इसकी बातें सुनना चाहता हूँ और ये तुम सबकी निजात का बाइस होगा। अब इस कुबरे को दफन करवा देंगे हम। अब शहजाद को सुबह दिखाई दी और उसने वो कहानी बंद कर दी जिसकी उसे इजाजत मिली थी। 34वीं रात। जब 34वीं रात हुई तो उसने कहा कि अनेक वक्त बादशाह, चीन के बादशाह ने कहा कि नाई को मेरे पास लाओ, इसकी वजह से तुम सबको निजात मिलेगी और हम इस कुबरे को दफन करवा देंगे, क्योंकि वो कल से मुर्दा पड़ा है। इसकी कब्र बनवा देंगे। हाजिब और दर्जी फौरन कैद खाने गए और वहां से नाई को निकाल कर ले चले। बादशाह के सामने हाजिर हुए। जब बादशाह ने उसे गौर से देखा तो मालूम हुआ बहुत बुरा है और 90 बरस से ज्यादा उसकी उम्र हो गई थी। उसका चेहरा स्याह और दाढ़ी और बनवे सफेद है, कान कटे हुए हैं, नाक लंबी है और चेहरे से हमाकत टपक रही है। इसे देखकर बादशाह हंस पड़ा और कहने लगा कि ऐ खामोश, मैं चाहता हूँ कि तू अपना किस्सा मुझसे बयान कर। नाई ने कहा कि जनाबना, लेकिन इस ईसाई, यहूदी और इस मुसलमान, इस मुर्दा कुबरे का जो तुम लोगों के दरमियान है, क्या किस्सा है? इन सब के जमा होने के क्या मायने हैं? चीन के बादशाह ने कहा कि तू पूछ कर क्या करेगा? उसने जवाब दिया कि मैं इनका हाल इसलिए पूछता हूँ ताकि बादशाह को मालूम हो जाए कि मैं फजूल गो नहीं हूँ और जो लोग मुझ पर बतूनी होने का इल्जाम लगाते हैं ना, मैं इनसे बड़ी हूँ। वो शख्स हूँ जिसे लोग खामोशी के नाम से मासूम करते हैं और मैं वाकई इसमें बासमी की हूँ। बादशाह ने कहा कि इस कुबरे का किस्सा इस नाई से बयान कर दो और ये कि इसके साथ ईशा के वक्त क्या पेश आया। ईसाई और यहूदी और खानसमा दर्जी ने क्या वारदात बयान की। दोहराने में कोई फायदा नहीं था। अब नाई ने अपना सर हिलाया और कहा कि वल्लाह, ये एक अजूबा बात है, इस कुबरे का मुंह खोलो। उन्होंने इसका मुंह खोला और नाई उसके सर के पास बैठा और फिर इसके सर को अपनी गोद में लेकर उसका मुंह देखने लगा और इतना हंसा कि हंसते हंसते लूट फूट हो गया। कहने लगा, यूं तो हर मौत अजीब चीज है, लेकिन इस कुबरे की मौत इस काबिल नहीं है कि सोने के पानी से लिखी जाए। नाई के इस तरह कहने पर लोगों को सख्त हैरानी हुई थी। बादशाह उसकी बात सुनकर दंग रह गया था और कहने लगा, ऐ खामोश, आकर ये क्या बात है, कह तो सही। नाई ने कहा कि जनाबना, तेरी नेमतों की कसम, इस झूठे कुबरे में अभी जान बाकी है। ये कहकर उसने कमर में से कसूत निकाली और इसे खोलकर इसमें से एक सुरमेदानी निकाली जिसमें तेल था और इस तेल से उसने कुबरे के गले और गले के रग पट्टों की मालिश की और एक लोहे की चिमटी निकालकर उसके हलक में डाली। एक टुकड़ा मछली का कांटे समेत निकाल लिया। जब वो निकाला तो वो खून में लुथरा हुआ था। अब कुबरे ने छींक लिया और कूद कर अपने पांव पर खड़ा हो गया
اور اپنے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہنے لگا اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ۔ بادشاہ اور حاضرین یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے تھے۔ بادشاہ ہنستے ہنستے بے ہوش ہو گیا۔ اس نے کہا کہ اے مسلمانوں، اے فوج والو، کیا تم نے اپنی زندگی میں کبھی یہ دیکھا ہے کہ کوئی شخص مر کر زندہ ہو جائے؟ اگر کبرے کو یہ نائی نہ ملتا اور وہی تو اس کی زندگی کا سبب ہے تو وہ تو مر گیا ہوتا۔ سب نے کہا یہ واقعی ایک عجوبہ ہے۔ اب چین کے بادشاہ نے حکم دیا کہ اس قصے کو قلم بند کر لیا جائے۔ انہوں نے قلم بند کر کے اسے بادشاہ کے دفتر میں رکھ دیا۔ بادشاہ نے یہودی، عیسائی اور خانسما الغرض کی ہر ایک کو ایک ایک نفیس خلعت عطا کر کے ان کو رخصت کیا اور وہ رخصت ہو گئے۔ اب بادشاہ درزی کی طرف مخاطب ہوا اور اسے ایک نہایت عمدہ خلعت عطا کی۔ اسے اپنے خاص درزی کا عہدہ دیا اور اس کا روزینہ مقرر کر دیا اور اس کے اور کبرے کے درمیان صلح کروا دی۔ کبرے کو ایک بیش قیمت اور خوبصورت خلعت عطا کی اور اس کا بھی روزینہ مقرر کر کے اسے اپنا ہم پیالہ اور ہم نوالا بنایا، اور نائی کو بھی انعام اور ایک خلعت عطا کر کے اس کا روزینہ مقرر کر دیا، اسے بھی اپنا ہم پیالہ اور ہم نوالا اور شاہی نائی بنایا۔ اس طرح سے وہ سب نہایت عیش و عشرت کی زندگی بسر کرنے لگے، یہاں تک کہ انہیں موت نے آ لیا جو تمام لذتوں کو زائل کرنے والی ہے اور تمام صحبتوں کو درہم برہم کرنے والی ہے۔ لیکن یہ دو وزیروں اور 19 الجلیس کی کہانی سے زیادہ عجیب و غریب نہیں ہے۔ بیع نے کہا کہ وہ کیا ہے؟ اور وہ کیا ہے؟ اس کہانی کو جاننے کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا نیکسٹ ویڈیو کا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اسٹے کنیکٹڈ۔ اللہ حافظ۔